अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान में इस्तकबाल है। हमारा मकसद आपकी खिदमत है। आप अपनी किसी भी जानकारी के लिए हमसे सवाल पूछ सकते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामिक स्कॉलर मौलाना मुस्तफ़ा नदवी मदनी साहब। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाला हर प्रोग्राम आप तक फ़ौरन पहुँच सके। बेहद शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तलाक का अख्तियार किसको है और क्यों, इसकी वजह क्या है? आम तौर पर हम और आप ये समझते हैं कि तलाक ही वाहिद जरिया है, सिर्फ यही एक रास्ता है रिश्ते निकाह को ख़त्म करने का। और फिर हम ये भी समझते हैं कि तलाक का अख्तियार सिर्फ और सिर्फ मर्दों को। उसके बाद हमें ये दिक्कत होती है कि आखिर इस्लाम ने मर्दों को इतनी अहमियत क्यों दी है, जबकि मर्द वो अपने अख्तियार का बेजा इस्तेमाल करके औरतों पर जुल्म कर सकते हैं, उनके साथ नाइंसाफ़ी कर सकते हैं, उनके साथ गलत रवैया अपना सकते हैं, और ऐसी बहुत कुछ मिसालें भी मिल जाया करती हैं। दरअसल हमारी बुनियाद गलत है। इस्लाम में रिश्ते निकाह और तलाक का मामला ये दोनों बहुत क्लियर है। हमें चाहिए कि तलाक के मामले को हम जैसा इस्लाम ने बतलाया है उस पसे मंजर में जाने, तब हमें बहुत अच्छे अंदाज में पता चलेगा कि दरअसल तलाक उसका सिस्टम क्या है, निकाह के ख़त्म होने के तरीके क्या हैं, मर्द को क्या पोजीशन हासिल है, औरत को क्या पोजीशन हासिल है, और ये समाज और सोसाइटी के लिए कितना सुनहरा निज़ाम है, कितना बेहतर निज़ाम है, कितना मुअस्सिर निज़ाम है, मुफीद निज़ाम है, मुनसिफाना निज़ाम है। इसमें न किसी के साथ जुल्म है ज़्यादती, न किसी को ज़्यादा बाख्तियार बना करके दूसरे पर जुल्म का मौका फराहम किया गया है। क्या तलाक वाहिद जरिया नहीं है निकाह को ख़त्म होने का? कम अज कम 3 मशहूर तरीके हैं और चौथा नेचुरल तरीका है। चौथा जो नेचुरल तरीका है वो पहले मैं जिक्र कर दूं, यानी मौत वो निकाह को खत्म कर देता है। निकाह के नतीजे में जो रिश्ते वजूद में आते हैं उसमें भी कुछ रिश्ते जो सिर्फ निकाह की वजह से होते हैं वो भी खत्म हो जाते हैं, लेकिन जो नसब की वजह से होते हैं, जो नस्ल के रिश्ते होते हैं, वो मौत के बाद भी बाकी रहते हैं, लेकिन मौत की वजह से रिश्ते निकाह खत्म हो जाता है। अब आइए 3 जो इंसान अपने अख्तियार से खत्म करता है, वो तीनों अहम है। एक है तलाक, एक है निकाह को फस्ख करना, और एक है निकाह को खुला के जरिए खत्म करना। निकाह को फस्ख करने का मतलब क्या है? निकाह को फस्ख करने का मतलब यह है कि मियाँ और बीवी दोनों के रिश्ते निभ नहीं पा रहे हैं और दोनों को अलग होना जरूरी है। तमाम कोशिशों के बावजूद उनका रिश्ता, उनकी जिंदगी अच्छे से नहीं निभ रहा है और रिश्तों में दरार है, और उसे खत्म करना दोनों के लिए, समाज और सोसाइटी के लिए, घर के लिए अब इस वक्त जरूरी हो गया है। लेकिन इसके बावजूद न औरत खुला लेने के लिए तैयार है और न मर्द तलाक देने के लिए तैयार है। तो ऐसी सूरत में काजी के सामने वो मामला जाएगा, अदालत में वो मामला जाएगा, और काजी दोनों के मामलात को देखेगा, उस पर गौर करेगा, और फिर वो दोनों को बिठाकर उनके सामने ये फैसला सुनाएगा कि इस रिश्ते को खत्म कर देना चाहिए, क्योंकि इस रिश्ते के रहने में ज्यादा बुराई है और खत्म होना ज्यादा बेहतर है। इसको कहते हैं फस्ख करना। इसमें अख्तियार गोया अदालत को है, लेकिन ये तीसरे नंबर पर है। काजी हर रिश्ते को बुला करके फस्ख नहीं कर सकता है, उसकी बहुत सारी शर्तें हैं जो काजी को पूरा करना होगा। दूसरा तरीका है कि रिश्ता नहीं निभ पा रहा है और चाहती है कि किसी तरह रिश्ता खत्म हो जाए, तो उसे अख्तियार है कि वो कहे कि मुझे खुला चाहिए। खुला का मतलब क्या हुआ? खुला का मतलब यह है कि चूंकि निकाह में महर वो मर्द को देना है, निकाह के अखराजात, वलीमे तक के अखराजात मर्द को बर्दाश्त करने हैं, घर बसाना और घर को बनाना और घर को संवारना और घर को चलाना, ये सारा का सारा मर्द के जिम्मे है। यहाँ तक कि तलाक के बाद जो इद्दत के अखराजात हैं
اور جو اس کے بچوں کے اخراجات ہیں، آئندہ بچوں کی پرورش کے معاملات ہیں، یہ سارے کے سارے اس کی ڈیوٹی مرد کی ہے، وہ اسے نبھائے گا۔ تو ایسی صورت میں وہ عورت جب اس سے کہے گی کہ مجھے خلا چاہیے تو وہ کہے گا ٹھیک ہے، جو میری مہر کی رقم ہے وہ واپس کر دو۔ یاد رکھیے مہر کی رقم بڑی تھوڑی ہوتی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھی مہر کی رقم بہت زیادہ ہوتی ہے، بڑی ہوتی ہے، مسائل وہاں کھڑے ہوتے ہیں۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ دونوں میں رشتہ نہیں نبھ رہا ہے اور زندگی گزارنا مشکل ہے، تو ایسی صورت میں شوہر یہ قدم بڑھائے، وہ اگوائی کرے رشتے کو ختم کرنے کی۔ دراصل رشتے کو ختم کرنے کے لیے آگے کون آئے، اس سلسلے میں شریعت نے 3 موقف رکھے۔ پہلا موقف یہ ہے کہ قاضی آگے آئے، دوسرا موقف یہ ہے کہ عورت آگے آئے، تیسرا موقف یہ ہے کہ خود مرد آگے آئے۔ اگر مرد آگے آتا ہے اور وہ کہتا ہے میں رشتے کو ختم کرنا چاہتا ہوں کیونکہ رشتہ نہیں نبھ سکتا ہے، یاد رکھیے جب بھی رشتے کو ختم کرنے کی بات آئے گی تو وہاں یہ سارے پہلے فیصلے ہو چکے ہوں گے، کوششیں ہو چکی ہوں گی کہ یہ رشتہ نہیں نبھ سکتا، اسے ختم کرنا چاہیے۔ اب ایسی صورت میں اگر مرد آتا ہے تو اس سے کہا جائے گا ٹھیک ہے، پھر تم سارا اپنا نقصان اور اپنی ذمہ داری کو برداشت کرو اور تم طلاق دے دو۔ یہ جو تینوں طریقے ہیں آپ ذرا سوچیں کہ کتنا بیلنسو ہے۔ ایسا ہو سکتا ہے کبھی عورت طلاق کے لیے آگے آئے تو وہ خلا لے، کبھی مرد طلاق کے لیے آگے آئے تو وہ طلاق دے، اور کبھی طلاق کے لیے قاضی آگے آئے تو پھر دونوں کو بٹھائے گا، دونوں کے معاملات سمجھے گا اور بحیثیت قاضی کے جج کے وہ فیصلہ کرے گا کہ اس رشتے کو ختم کر دیا جائے۔ یہ طریقے ہیں رشتوں کے ختم ہونے کے، اور گویا یہ 3 طریقے تینوں رائج ہیں۔ اب اس میں پھر بھی ایک چیز ہے کہ آخر عورت کو خلا کا انداز دیا گیا، قاضی کو فسخ کا طریقہ بتایا گیا اور مرد کو طلاق کا اختیار دیا گیا، خاص طور پر موجودہ ماحول میں جب طلاق کا غلط استعمال ہو رہا ہے، جب مرد بغیر ان سارے مرحلوں سے گزرے ہوئے کبھی کبھی ناجائز اور غلط انداز میں، غلط سچویشن میں طلاق دیتا ہے، تو پھر ایسی صورت میں سوال تو اٹھنا ضروری ہے کہ آخر شریعت نے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو جانتا ہے کہ اس کا مس یوز ہوگا، اس نے کیوں نہیں باؤنڈیشن رکھی مرد کے لیے، اور طلاق میں یہ آزادی کیوں دی گئی کہ اگر مرد پہل کرنا چاہے رشتے کو ختم کرنے کا تو طلاق کے ذریعے ختم کر دے، جبکہ عورت کو خلعت کرنا پڑے گا، قاضی کو باقاعدہ اس کا کیس کرنا پڑے گا اور اس میں ججمنٹ دینا پڑے گا، تو مرد کو یہ اختیار کیوں ہے؟ دراصل یہ تینوں 3 الگ طریقے ہیں، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ طلاق کا طریقہ سب سے پاورفل ہے، سب سے آسان ہے اور زیادہ استعمال کے لائق۔ ایسا کیوں کیا گیا؟ یقیناً مرد اور عورت دونوں اپنی زندگی کے 2 پلر ہیں، اور انہیں اگر اپنی زندگی کو ختم کرنا ہے، اس عمارت کو گرانا ہے، تو ایسی صورت میں دونوں کو ایکول اختیارات ہونے چاہیے جیسا کہ نکاح میں ہے۔ ہم دیکھیں کہ شریعت گویا دونوں کو برابر مقام دیتی ہے، برابر حیثیت دیتی ہے، ڈیسیژن کا پاور برابر دیتی ہے، دونوں کو فیصلے کا اختیار برابر دیتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ نکاح میں اگر مرد قبول کر لے نکاح اور عورت قبول نہ کرے تو کیا نکاح ہوگا؟ نہیں، قطعی نہیں، کسی کے نزدیک نہیں ہوگا۔ دونوں برابر حق رکھتے ہیں نکاح کو قبول کرنے کا، جتنا حق عورت کو ہے اتنا ہی حق مرد کو ہے، جتنا مرد کو حق ہے اتنا ہی عورت کو بھی ہے، دونوں ایکویلٹی ہے۔ کیوں؟ یہاں رشتے کو جڑنا ہے، دونوں الگ تھے، انہیں ایک ساتھ آ کے ایک زندگی گزارنی ہے، ایک گھر بنانا ہے، ایک زندگی کی شروعات کرنی ہے، تو شریعت نے دونوں کو برابر اختیار دیا کہ اگر دونوں چاہیں تبھی نکاح ہو سکتا ہے، لیکن طلاق اس گھر کو ڈھانا ہے، اس گھر کو گرانا ہے، اس پلر کو ختم کرنا ہے، جو زندگی شروع ہوئی تھی اسے ایک دم ختم کر دینا ہے۔ ایسی صورت میں اگر دونوں کو برابر اختیار دے دیا جاتا تو کیا نتیجہ ہوتا؟ مرد یہ سوچ کر کہ کہیں عورت طلاق نہ دے دے اس کو پہلے طلاق دے دیتا، اور عورت یہ سوچ کر کہ کہیں یہ مجھ کو طلاق نہ دے دے وہ پہلے طلاق دے دیتی، نتیجہ ہوتا کہ طلاق سے پہلے طلاق ہو جاتی، اس شک میں کہ کہیں ایسا نہ ہو طلاق ہو جائے۔ اس وجہ سے شریعت نے اس کو ایک طرفہ رکھا ہے، اور اس میں شریعت نے مرد کی طرف اس لیے رکھا کیونکہ اسے احساس دلایا کہ اس کی
जो सामाजिक पोजीशन है, जो उसकी मुआशरती पोजीशन है, मुल्की पोजीशन है, उसकी जो साख्त है, वो सारी चीजें इकोनॉमिकल पोजीशन है, उसकी जो बहुत सारी जिम्मेदाराना पोजीशन है, उसको लेकर के मर्द इसको देर तक निभाएगा, जबकि औरत जज्बात में आकर के हो सकता है देर तक ना निभा सके। इसलिए यहां पर तलाक मर्द की तरफ रखा गया, खुला औरत की तरफ है। काजी को फस का अख्तियार है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किया करो नाम सीखा लिया करो, जो दुनिया का मालिक है उसका नाम लिया करो। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, घंटी बजाओगे तभी तो पता चलेगा कि हम लोग आए। अल्लाह हाफ़िज़।